बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व मलजाना व मावाना व अला आलिहि व सहाबिहि अजमाइन। अल्लाह दी ज़ात उम्मीद रखना मेरे तमाम दोस्त अहबाब बिल्कुल सही सलामत होंगे। अल्लाह खालिक़े कायनात सब दे उते अपना करम ते अपना फजल फरमाए और अल्लाह ताला जल्द ही मक्कातुल मुकरमा और मदीनातुल मुनव्वरा दी बाअदब हाज़री नसीब फरमाए। मेरे प्यारे भाइयों, इस वीडियो ਨੂੰ आखिर तक देखना है, मुकम्मल देखना है, चैनल ਨੂੰ सब्सक्राइब भी करना है, लाइक भी करना है, सदके जारिया समझ के इस ਨੂੰ शेयर भी करना है। मेरे प्यारे भाइयों, पिछली वीडियो के अंदर मैं इंशाल्लाह आपको ये बताया था कि मसहा किसे कहते हैं। अब मैं आपकी बारगाह में रखना चाहता हूं कि जराबों पर मसा के बारे में क्या हुक्म है, क्योंकि ये इख्तलाफी मसला है। जो अहले हदीस हज़रात हैं वो जराबों पर यानी कि मसा करते हैं, लेकिन बात ये है कि देखना ये है कि कुरान और हदीस में इसका क्या हुक्म है। प्यारे भाइयों, गौर के साथ इस बात को समाअत फरमाइएगा, बहुत ज़्यादा आपको नफ़ा होगा, इंशाल्लाह आपका वक़्त ज़ाया नहीं होगा। सबसे पहली बात, जराबों पर मसा के बारे में क्या हुक्म है। 3 सूरतों में जराबों पर मसा जायज नहीं। आप ध्यान के साथ सुनेंगे तो आपको बहुत ज्यादा नफा होगा। ऐसी जराब जिसमें पानी गुजर कर नीचे तक पहुंच जाए, ऐसी जराब पर मसा जायज नहीं। जराब पांव पर तस्मों से बांधी हुई हो, ठीक है जी, जराब पांव पर तस्मों से बंधी हुई हो। इतनी, नंबर 3, इतनी बारीक हो कि इससे पांव नजर आए। ये 3 तरह की जराब है, इसके ऊपर मसा जायज नहीं। आगे है मौजू पर मसा की क्या शराइत है। मौजू पर मसा की बहुत अहम शराइत गौर के साथ समाअत फरमाइएगा। नंबर 1, मोजे ऐसे हों कि टखने छुप जाएं। मोजे ऐसे हों कि टखने छुप जाएं। नंबर 2, पांव से चपटे हुए हों कि इन्हें पहन कर आसानी से चल सके। पैर दे नाल बिल्कुल यानी कि चपके हों, ठीक है मेरा भाई। नंबर 3, चमड़े के हों या कम अज कम तला चमड़े का हो, बाकी हिस्सा किसी और मोटी चीज का हो। नंबर 3। नंबर 4, वजू करके पहना हो, वजू करके पहना हो। नंबर 5, ना पहनने से पहले जुनबी हो, ना पहनने के बाद जुनबी हुआ हो। नंबर 5 फिर दोबारा सुन ले, ना पहनने से पहले जुनबी हो, ना पहनने के बाद जुनबी हो। नंबर 6, मुकर्ररा मुद्दत के अंदर पहने जाएं, मुकर्ररा मुद्दत के अंदर पहने जाएं। 7, नंबर 7, कोई मोजा पांव की 3 उंगलियों के बराबर फटा हुआ ना हो। अगर 3 उंगलियों से ज्यादा या 3 उंगलियों के बराबर फटा हुआ है तो इसके ऊपर आप समझदार हैं प्यारे भाइयों। कोई मोजा पांव की 3 उंगलियों के बराबर फटा हुआ ना हो। मोजों पर मसा करने का क्या तरीका है, गौर के साथ समाअत फरमाइएगा। मोजों पर मसा करने का तरीका ये है कि दाएं पांव का मसा दाएं हाथ की 3 उंगलियों से और बाएं पांव का मसा बाएं हाथ की 3 उंगलियों से किया जाएगा। उंगलियों को पांव की पुष्ट से शुरू करके पिंडली तक खींचा जाएगा। मसा करते वक्त उंगलियों का तर होना जरूरी है। ये जो आपकी उंगली है ना, ये तर होना बहुत जरूरी है। किन चीजों पर मसा जायज नहीं, किन चीजों पर मसा जायज नहीं, वो चीज़ां किहड़ियां ने जिन्हां ते मसा जिहड़ा वो जायज नहीं। मेरे प्यारे भाइयों,
4 چیزوں پر مسح جائز نہیں. 4 چیزاں نے بھائی جنہ اتے مسح جائز نہیں. کیڑیاں نے؟ نمبر 1 ہاتھ پر پہنے ہوئے دستانوں پر. ہاتھ پر پہنے ہوئے دستانوں پر، ماشاءاللہ جی. نمبر 2 ٹوپی پر. نمبر 2 ٹوپی پر. فرمایا نمبر 3 سر پر بندھے ہوئے مفرل یا امامے پر. ماشاءاللہ کڈا آسن انداز دے نال اور سادے لفظوں میں جو اس بات کی واضح طور پہ سمجھ آ رہی ہے. نمبر 3 سر پر بندھے ہوئے مفرل یا امامے پر. نمبر 4 دوپٹے یا برقعے پر. تو پیارے بھائیوں یہ تھی وہ چیزیں کہ جن پر مسح جائز نہیں، اور آپ کو مسح کا طریقہ بھی میں نے واضح طور پہ یعنی کہ بتا دیا ہے. اور اس سے پہلے جو بات بتائی ہے آپ کو وہ ہے کہ موضوع پر مسح کی شرائط کیا ہے، اور شرائط کتنی ہیں. 7 میں نے آپ کی بارگاہ میں شرائط رکھی ہیں. پھر اس سے پہلے جو میں نے بتایا ہے کہ 3 صورتوں میں جرابوں پر مسح جائز نہیں. وہ 3 صورتیں کون سی ہیں؟ 3 صورتیں کون سی ہیں کہ جن پر مسح جائز نہیں؟ وہ بھی میں نے آپ کی بارگاہ میں رکھ دی ہیں. تو پیارے بھائیوں یہ بھی دین میں انسان کے لیے اللہ پاک نے سہولت بنائی ہے، اور اپنے پیارے لجپال نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے اور آپ کے وسیلہ اور جلیلہ سے اور آپ کے توسل سے ہم تک یہ باتیں پہنچی ہیں. اگر ہم ان پر عمل کریں گے تو اللہ پاک ہماری دنیا اور آخرت بہتر فرما دے گا. تو پیارے بھائیوں آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جو بندہ میری ایک سنت کو زندہ کرے گا، ایک سنت کو زندہ کرے گا، فرمایا گئے گزرے دور کے اندر فرمایا اس کے نامہ اعمال میں 100 شہیدوں کا ثواب لکھا جائے گا. تو پیارے بھائیوں اگر یہ جو میں نے آپ کی بارگاہ میں باتیں رکھی ہیں کہ جرابوں کے مسح کے بارے میں کیا حکم ہے اور اس کی شرائط کیا ہیں، اور پھر یہ بتایا ہے کہ موضوع پر مسح کا طریقہ کیا ہے اور کن چیزوں پر مسح جائز نہیں، اگر آپ ان کو سمجھ لیں گے اپنی زندگی میں تو اللہ تعالیٰ آپ کی دنیا آخرت بہتر فرما دے گا. مجھے دیں آپ لوگ اجازت، انشاءاللہ آپ کا اللہ پاک حامی اور ناصر ہو. اللہ پاک آپ پر اپنا کرم اور اپنا فضل فرمائے. انشاءاللہ جلد ہی ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی بارگاہ میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.